बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एक रोज सिकंदर सुल्तान को न जाने क्या सोचे कि इसने अपने चारों वजीरों से कहा कि मैं समुद्र का दूसरा किनारा मालूम करना चाहता हूँ, इसलिए बहरी सफर लाजमी है, इसकी तैयारी में मसरूफ हो जाओ। वजीरों ने यह सुनकर सिकंदर सुल्तान को समझाया और कहा कि आलीजा, समुद्र का किनारा मालूम करना बहुत मुश्किल है, इसमें बड़ी से बड़ी तकलीफ और मुसीबत का सामना करना पड़ेगा। सिकंदर बादशाह जिस कदर शानो शौकत रखता था, वहां वो अपने पास एक जिद्दी दिल भी रखता था। सिकंदर सुल्तान ने वजीरों से कहा कि यह सब तुम्हारे ख्याल खाम है, मर्द मुसीबत से नहीं घबराते। एक वजीर ने जुर्रत करते हुए कहा, हुजूर, मर्द जहां मुसीबत से खौफ नहीं खाते हैं, वहां जलती हुई आग में पांव देकर जलाना नहीं जानते। मर्द को दानिशमंदी के साथ मर्द बनना चाहिए। सिकंदर सुल्तान ने जवाब देते हुए कहा, हरगिज नहीं, हिम्मत और इस्तकलाल हर मुसीबत को रफा करता है। हत्ता कि अगर आग में पांव रख दिया जाए तो पांव पर एक मन कपड़ा जरूर लपेटना चाहिए, फिर वो नहीं जलेगा। दानिशमंदी की यही मानी है, जैसा कि मैंने आपकी मिसाल से समझाया। बस अब तैयारी करो कि मैं कल सुबह ही बहरी सफर करूंगा। 6 माह के लिए खुर्दो नोश का सामान मुहैया किया जाए, यानी खाने पीने की चीजें, और दिन निकलने से पहले पहले जहाज पर यह सामान लाद दिया जाए। वजीर के हुक्म सुनकर मजबूर हो गए और बहुत खूब कहकर दारुल सुल्तानी से रुखसत हुए। अब हर तरफ ये शोर मचा हुआ था कि सिकंदर सुल्तान कल बहरी सफर करेंगे। बच्चे बच्चे की जुबान पर यही था। जब वो वक्त आया कि सूरज ने अपना सर मशरिक से निकाला और शाहाना लिबास पहनकर तमाम आलम को अपनी रोशनी में ले लिया, उस वक्त शहनशाह सिकंदर अपनी ख्वाबगाह से उठे और वजीरों को बुलाकर कहा, क्या सब काम हो गए? क्या समुद्री जहाज तैयार है? सब वजीरों ने दस्ते बस्ता अर्ज किया, जी हजूर, तशरीफ ले चलिए। 6 माह का खाने पीने का मुकम्मल इंतजाम है। तमाम अनाज दाना जहाज पर लाद दिया गया है और हमारे जहाज का आधा हिस्सा अनाज से भर गया है। दीगर सामान सफर भी सब तैयार है। यह सुनकर सिकंदर सुल्तान ने खुश होकर कहा, मेरे हमरा मेरे चारों वजीर रहेंगे और 1 लाख फौज की पूरी जमीयत रहनी चाहिए। क्या वो अनाज और दाना इस कदर आदमियों के लिए पूरे 6 माह तक काफी हो सकता है? ये सुनकर वजीर ने कहा, जी आलिजा, आप मुतमईन रहिए, ये सब आदमियों के लिए 6 माह तक का अनाज काफी होगा। ये सुनकर सिकंदर सुल्तान फौरन ख्वाबगाह से बाहर आए और दीगर कामों से फारिग होकर जहाज की तरफ रवाना हुए। जिस बंदरगाह पर सिकंदर आजम का जबरदस्त जहाज था, वो शायर के ख्याल के मुताबिक रश के आरम था। ठंडी ठंडी हवा के दिल फरेब झोंके दिलो दिमाग को सरसब्ज बना रहे थे और तरोताजगी बख्श रहे थे। बंदरगाह पर खड़े जहां तक भी नजर जाती, पता चलता था कि सिवाय पानी और समुद्र के कुछ न दिखाई देता। थोड़ी देर के बाद सिकंदर सुल्तान अपनी फौज के साथ और चारों वजीरों के साथ जहाज पर सवार हुआ। उस वक्त समुद्री लहरें फिजाए लतीफ में दिल को सरूर और आंखों को नूर बख्श रही थी। पानी पुरसकून था। जहाज निहायत आजादी के साथ पानी की जबरदस्त मौजों को चीरता फाड़ता साफ निकला जा रहा था। हवा वगैरह का नामो निशान तक न था, ना कोई खतरा था, ना कोई अंदेशा। आसमान पर मतला बिल्कुल साफ था। बारिश वगैरह की भी फिक्र न थी। किसी किस्म की दहशत अंगेज बात से भी दिल मुतमईन थे। बुरे आसार का नामो निशान तक न था। सिकंदर आजम अपने चारों वजीरों के साथ एक पुरतकल्लुफ और शानदार कमरा में रौनके अफरोज थे। जहाज उस वक्त निहायत तेज रफ्तारी से चल रहा था। यह सफर सिकंदर आजम का बहुत मशहूर सफर है और इसे अक्सर लिखारियों ने अपने नए नए पहलुओं में बयान किया है। खासकर ईरानी लिखारी महमूदुल्लाह शिकमानी ने इस वाकया को आंखों देखा बयान किया है कि यह सफर ऐसा था कि हर वक्त जहाज चलता रहता था। 6 माह तक के लिए जहाज एक लम्हे के लिए भी ना रुका, बराबर चलता रहा था। सिकंदर आजम अपने कमरे में बैठा हुआ था और वजीरों से दुनिया की कैफियत के मुतालिक मसरूफ गुफ्तगू था। सिकंदर आजम ने कहा कि मैं हैरान हूं कि दुनिया कैसा तलीसम है। खुदा ने इसमें कैसे कैसे अजूबे रखे हैं। जमीन से नहीं मालूम कौन से दस्ते गैब ने समुद्र जारी किया, दरिया नमूदार किए और जमीन पर दरख्त, फूल, पत्ते, चमन, अनाज वगैरह आखिर कहां से पैदा हुए। वजीरों ने सिकंदर से यह सब कुछ सुना और अपनी अपनी राय जाहिर करने लगे। एक वजीर ने कहा, कुदरत के तमाम राजों को अफशाए राज करने के लिए बहुत अलूम दुनिया में इजाद हुए हैं, जैसा कि मंतक, फलसफा, साइंस वगैरह। बहुत से अलूम ऐसे हैं कि जो शख्स इनसे काफी वाकफियत रखता हो, वो खुदा के राजों को पहचान जाता है। दूसरा वजीर सुल्तान सलामत, जब तक कि खुद कुदरत खुदाबंदी ना चाहे, इसके राज इंसान की समझ में नहीं आते। ये सुनकर शहनशाह सिकंदर ने इसकी तायीद की। लेकिन तीसरा वजीर कहने लगा, आलीजा, असल बात तो यह है कि अकल बादशाह है। अगर इंसान अकल से अच्छी तरह काम लेना चाहे तो कुदरत के राजों को पहचान लेना
कोई दुश्वार काम नहीं। सिकंदर ने इसकी भी तायद की। फिर चौथा वजीर, जो बहुत ही अक्लमंद था, कहने लगा, अलीजा, मैंने अपने तीनों दोस्तों की गुफ्तगू सुनी। अब इस दुनिया की कुदरत के राजों का इंकशाफ जिस तरह होता है मैं बयान करूंगा। सिकंदर ने फौरन इजाजत दी तो चौथा वजीर कहने लगा, आलिजा, जिस शख्स में ये तीन बातें होंगी वो कुदरत के तमाम राज पहचान सकता है। कुदरत ना तो खुद चाहती है और ना अलूम यानी फलसफा वगैरह से काम चल सकता है, ना अकल समझा सकती है, क्योंकि इंसान की अकल महदूद है और शान लामहदूद है। इस तरह अकल भी इंसान की महदूद है, जो एक खास हद तक कुदरत के अनमोल राजों पर रसाई हासिल कर सकती है, और दीगर अलूम यानी फलसफा, मंतक वगैरह की भी एक हद होती है। ये जिस कदर राय कायम की गई है ये सब महदूद है और कुदरत खुदाबंदी की कोई हद नहीं है। इसलिए मेरे ख्याल में शान परवरदिगार के राज समझने के लिए तीन लामहदूद ताकतों की जरूरत है। जब तक ये ताकतें इंसान के पास नहीं, उसके भेद को नहीं समझ सकता। सिकंदर की ये बात सुनकर हैरत की इंतहा न रही। कहने लगा, लेकिन वो तीन ताकतें कौन सी हैं? वजीर ने कहा, आलिजा, एक ताकत हिम्मत यानी बहादुरी, एक ईमान की ताकत और एक इस्तकलाल यानी साबित कदम रहना, अपने मकसद पर डटे रहना। जिस शख्स में ये तीनों ताकतें होंगी उसके नजदीक दोनों जहां के काम यानी एक भी नामुमकिन नहीं। वो सब कुछ कर सकता है। ये तीनों चीजें लामहदूद हैं। हिम्मत की कोई हद नहीं, इस्तकलाल की कोई हद नहीं और ईमान की भी कोई हद नहीं। सिकंदर ने अपने चौथे वजीर का बयान सुनकर इसको मोहब्बत की नजरों से देखा और कहने लगा, तुम सच कहते हो। बेशक हिम्मत और इस्तकलाल और ईमान, इन तीनों की कोई हद नहीं, और बेशक ये तीनों चीजें जिसके दिल में मौजूद हों उसको दुनिया में कोई मुश्किल नजर ना आएगी, और लफ्ज नामुमकिन इसके सामने कोई हैसियत नहीं रखता। लेकिन मैं तुम्हारी इस बात का सबूत चाहता हूँ। गो अकल कहती है कि ये सच है, मगर बगैर सबूत मुझे तस्लीम नहीं। तुमको ये साबित करना होगा कि खुदा की शान पहचान लेने वाला तीन बातों को अजीज समझता है। एक इस्तकलाल यानी साबित कदमी, और ईमान और हिम्मत इसकी मंजिल आसान कर देते हैं। चौथे वजीर ने यह सुनकर बसद अदब अर्ज किया, आलिजा, हक को साबित करने के लिए मैं हर वक्त हाजिर हूँ। जो मुसीबत आप पर नाजिल हो मुझे इतला दे। बाहुकम परवरदिगार, मेरी ईमानी और इस्तकलाली और हिम्मत की ताकत इस मुसीबत पर गालिब आएगी। वो मुश्किल नहीं जो आसान ना हो। सिकंदर सुल्तान ने यह सुनकर गुस्से में कहा, क्या मुझ पर भी कोई मुसीबत नाजिल हो सकती है? मैं दुनिया का बादशाह हूँ, मुझ पर हरगज मुसीबत नहीं आएगी। सुल्तान आजम शहनशाह सिकंदर का यह लफ्ज गरूर सुनकर वजीर मुस्कुराया और कहने लगा, आलिजा, गरूर ना कीजिए, मुसीबत आप पर भी आ सकती है। आलिजा, मैं जो कुछ अर्ज कर रहा हूँ बरहक है। आप पर भी इसी तरह कई मर्तबा मुसीबत नाजिल हो सकती है। आप पर जो मुसीबत आ सकती है वो अगर नहीं आई तो जरूर आएगी। दुनिया का असूल यही कहता है। ये सुनकर सिकंदर बादशाह कहने लगा, अगर मुझ पर कभी मुसीबत आएगी तो तुम्हें अपनी ईमानी और हिम्मत और इस्तकलाल की ताकतें जाहिर करके इसको रद्द करना पड़ेगा, वरना सख्त सजा के मुर्तकब करार पाओगे। वजीर ने कहा, आलिजा, मुझे मंजूर है। सिकंदर बादशाह यह सुनकर खामोश हुआ। जहाज बराबर समुद्र की दिल फरेब लहरों को चीरता फाड़ता अपना रास्ता तय कर रहा था। सिकंदर के जहाज को चलते हुए पूरे 3 महीने हो गए थे, मगर समुद्र का दूसरा किनारा किसी तरह भी ना मालूम हो सका। 3 माह के बाद सिकंदर बादशाह अपने चौथे वजीर से कहने लगा, हमें इस जहाज में सफर करते हुए आज पूरे 3 महीने हो गए हैं, लेकिन समुद्र का दूसरा साहिल अभी तक नहीं पा सके। आखिर समुद्र कितना वसी है, किस कदर वसी है, मैं ये दरियाफ्त करना चाहता हूँ। वजीर ने मुस्कुराकर कहा, आलिजा, अभी 3 माह तक और इंतजार कीजिए, कभी न कभी समुद्र का दूसरा साहिल आपको नजर आ ही जाएगा। सिकंदर ने गहरा सांस लेकर जवाब दिया, लेकिन खाने का इंतजाम भी 6 माह तक का है। अगर हम 3 माह तक का समुद्र का सफर और करते रहे तो वापस कैसे आएंगे, क्योंकि तमाम अनाज दाना खत्म हो जाएगा और तमाम फौज भूखी मर जाएगी। वजीर ने यह सुनकर जवाब में कहा, आलिजा, फिर आप क्या इरादा फरमाते हैं? सिकंदर ने कहा कि बेहतर यही है कि वापस अपने मुल्क चलें, 3 महीने में पहुंच जाएंगे। वजीर ने कहका लगाते हुए आजिजी से कहा, आलिजा, हिम्मत और इस्तकलाल का दामन ना छोड़िए, आपने जो इरादा किया है उसे पूरा कर दिखाइए। ये सुनते ही बाकी तीनों वजीर कहने लगे, हुजूर, ये वजीर आपको धोखा देना चाहता है। 3 महीने गुजरते ही हम लोग भूखे प्यासे मर जाएंगे। यहाँ सिवाय पानी और आसमान के और क्या नजर आता है? और ये भी मालूम नहीं कि समुद्र का दूसरा किनारा 3 माह में ही नजर आएगा या नहीं। चौथा वजीर, जो अपने ईमान का सच्चा था, कहने लगा, हुजूर, क्या तमाम फौज को आप खुराक देते हैं? हरगिज नहीं, सबको खाना पीना खुदा देता है और खुदा ही देगा। हम लोग भूखे ना मरेंगे।
اگر 3 مہینے کے بعد بھی سمندر کا دوسرا کنارہ نظر نہ آیا تو بھی خدا ہم کو اس سمندر میں غیب سے کھانا کھلائے گا۔ استقلال اور ہمت اور ایمان، یہ تینوں طاقتیں سب آسان قرار دیں گی۔ سکندر بادشاہ یہ سن کر خاموش ہو گیا، چونکہ سکندر بھی ان تینوں باتوں کا قائل تھا اور مانتا تھا، لیکن ثبوت نہ ملتا تھا۔ پھر اس نے غور کیا، دل میں سمجھا کہ ممکن ہے کہ مجھے ان تینوں باتوں کا اچھی طرح ثبوت مل جائے۔ بظاہر تو آسان نظر نہیں آتے، سمندر کا دوسرا ساحل نہ ملا تو سمجھ لیں گے کہ ہماری موت اسی طرح آئی تھی۔ سلطان یہ سب کچھ سوچ کر فرمانے لگا، اچھا، ہمت مرداں مدد خدا، جہاز کو چلاؤ، ہم اپنی منزل مقصود پر پہنچ کر رہیں گے۔ مصیبتوں سے گھبرا جانا مردوں کا شیوا نہیں، یہ مردانگی نہیں ہوتی۔ سکندر کے اتنا کہنے سے باقی سب مجبور ہو گئے اور جہاز پھر تیزی سے اپنا سفر طے کرنے لگا۔ جہاز تو برابر چلتا رہا، لیکن تینوں وزیر اس چوتھے وزیر کے دشمن ہو گئے اور ایک روز آپس میں اس طرح مشورہ کیا، ہم کو چاہیے کہ اپنے مرنے سے پہلے اس چوتھے وزیر کو قتل کر دیں۔ ہم سب آج نہ مرے تو 3 ماہ کے بعد ہمارا مرنا یقینی ہے۔ ہماری موت یقیناً آئے گی، کیونکہ سمندر کا دوسرا کنارہ کوئی خالہ جی کا گھر نہیں جو فوراً نظر آ جائے گا۔ نہیں معلوم کہ کہاں ہے کنارہ اور کہاں تک نہیں، اس کا پتہ بھلا کون لگا سکتا ہے۔ سمندر کا نام پھر سمندر ہے۔ دوسرا کہنے لگا، ہاں ٹھیک ہے، بہتر ہے کہ اس چوتھے وزیر کو آج ہی قتل کر دینا اچھا ہے، لیکن کس طرح؟ اس وقت تو دن کے 3 بجے ہیں، رات ہونے دو، پھر میں ترکیب بتاؤں گا۔ پہلے نے کہا، پھر ایک بولا، میرے خیال سے آج شب کے 1 بجے اس کو سمندر میں پھینک دینا چاہیے۔ تیسرے نے کہکا لگاتے ہوئے کہا، ہاں ٹھیک ہے، کیونکہ ہم سب کو اس سمندر میں مارنے کی وہی کوشش کر رہا ہے۔ پھر ایک بولا، ایسا ہی کرو، کسی بہانے سے اس کو جہاز کی پانی والی دیوار کے پاس لے آؤ اور پھر تینوں زور سے دھکا دے کر اس کو سمندر میں گرا دیں گے، یہی ہو سکتا ہے۔ دوسرا بولا، لیکن اس کام سے پہلے ہم دونوں کو چھپ جانا ہوگا۔ جب یہ وزیر اس کو یہاں دیوار کے پاس لائے گا، جب ہی ہم دونوں پھرتی سے نکل کر اس کو سمندر میں دھکیل دیں گے۔ بس تو پھر تیار ہو جاؤ، پھر اس کو مار کر ہم تینوں شہنشاہ کو سیدھی رائے دیں گے اور کسی بہانے سے ان کو ملک کی طرف واپس لے چلیں گے۔ غرض یہ بات پختہ ہو گئی اور سب اس عقل مند وزیر کے قتل پر آمادہ ہو گئے۔ جہاز اپنی پوری رفتار پر چل رہا تھا اور سکندر بادشاہ اپنے زر نگار خانہ میں بے تکلف رونق افروز تھا، اور جہاز کے کھڑکی سے منہ باہر نکالے ہوئے سمندر کی دلکش مگر خوفناک موجیں دیکھ دیکھ کر کبھی خدا کو یاد کرتا تھا اور کبھی اس کی شان پر خوش ہوتا تھا۔ سوائے پانی اور آسمان کے کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا۔ سکندر سمندر کے نظاروں میں اس قدر غرق تھا کہ اس کو اپنی جان کی بھی پرواہ نہ تھی۔ یکا یک سکندر کے پیچھے کچھ کڑکڑاہٹ کی آواز آئی۔ سکندر کا خیال برطرف ہو گیا اور اس نے مڑ کر اپنی پشت کی طرف دیکھا۔ دیکھتے ہی اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی، کیونکہ اس کمرہ کی زمین پر ایک سفید کاغذ پڑا ہوا تھا۔ سکندر نے غور کیا اور خیال آیا کہ ضرور یہ پرچہ کسی شخص نے میرے کمرے میں پھینکا ہے۔ یہ خیال کرتے ہی سکندر بادشاہ نے فوراً اس کاغذ کے پرچے کو اٹھایا اور کھولا اور پڑھا۔ اس میں کچھ مضمون ایسا لکھا تھا، دراصل یہ خط وزیر نے لکھا تھا اور اس نے سکندر اعظم کو لکھا تھا، سلطان اعظم سکندر صاحب، مجھے یہ پرچہ خفیہ طور پر آپ کے کمروں میں پھینکنے کی اس لیے جرت ہوئی کہ میری زندگی سخت خطرے میں ہے، اس لیے میری درخواست قبول فرمائیے، کیونکہ جب تک یہ بحری سفر ختم نہ ہو جائے شرف نیاز نہ حاصل کروں گا، کیونکہ میرے دشمنوں کو اس سے شک ہوتا ہے اور آتش حسد ان کے سینوں میں بھڑکتی ہے۔ میرے دشمن کون ہیں یہ میں نہیں بتاؤں گا، کیونکہ میں ہر حال میں ایمان، استقلال اور ہمت کا پرستار ہوں۔ فقط اطلاع عرض کر رہا ہوں، خیر اندیش آپ کا چوتھا وزیر۔ سکندر کی حیرت ترقی کرنے لگی۔ مضمون کیا پڑھا کہ دماغ میں خیالات کا طوفان برپا ہو گیا۔ سکندر نے بہت غور کیا کہ آخر اس وزیر کا دشمن کون ہے، لیکن کچھ نتیجہ اخذ نہ کر سکا۔ آخر اس نے سوچا کہ معاملات کو رونما ہونے دیا جائے، پھر جو کچھ ظاہر ہوگا دیکھا جائے گا۔ سکندر اس پرچہ کا مضمون پڑھ کر لاکھوں گہرائیوں میں اتر گیا۔ پھر اس کو کچھ خیال غم آیا تھا۔ اس نیک نفس سلطان نے اپنا لباس تبدیل کیا اور اپنی شکل فوراً ایک ملاح کی شکل جیسی بنائی، اور تھوڑی دیر سوچتے رہنے کے بعد وہ اپنے کمرے سے باہر نکلا۔ اس کے بعد نامعلوم کہاں پہنچا اور پہنچ کر کہاں غائب ہو گیا۔ اب وہ وقت آیا کہ ہر طرف اندھیرے کا دور شروع ہوا۔ رفتہ رفتہ سورج غروب ہونے لگا اور ہوتے ہوتے بالکل ہی مغرب میں پردہ پوش بن کر کہیں اور غائب ہو گیا۔ رات کا وقت بھی ٹلتا رہا اور کچھ عرصہ میں گھڑی نے پورا 1 بجایا۔ چوتھا وزیر علیحدہ اپنے کمرے میں لیٹا ہوا جاگ رہا تھا۔ اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ اچانک اس کے کمرے کا دروازہ کھلا اور کئی سیاہ لباس والے پوری اسرار شخص اس کے کمرہ میں داخل ہوئے۔
वजीर इन्हें देखते ही उठकर बैठ गया और अपनी तलवार म्यान से खींच कर निकाल ली और इन स्याह लिबास वालों को तलवार दिखाते हुए कहने लगा, मुझे तुम लोगों के इरादे मालूम है, तुम लोग मुझे मारना चाहते हो। जब तुम लोग अपने कमरा में बैठे खुफिया गुफ्तगू कर रहे थे, उस वक्त भी मैं दीवार के पीछे खड़ा तुम्हारी बातें सुन रहा था। बोलो, क्या तुम मुझे कत्ल करने आए हो? स्याह लिबास वाले ये सुनकर हैरान हुए और कहने लगे, बेशक हम लोग तुम्हारे कत्ल के इरादे पर आए हैं। ये सुनते ही वजीर ने फौरन तलवार चलाना शुरू कर दी, जिसकी वजह से वो सब खौफ ज़दा हो गए। इन स्याह लिबास वालों में एक शख्स निहायत शेर दिल था। इसने जरा आगे बढ़कर फौरन वजीर की हाथ से तलवार छीनना चाहिए। ये देखते ही दीगर सियापोश भी वजीर पर हमला आवर हुए और यकायक सब इस पर टूट पड़े। ज्यादा देर न गुजरी थी कि इन बदमाशों ने चौथे वजीर को जकड़ लिया और एक कपड़े से इस तरह बांध दिया जैसे धोबी लादी को बांध देता है, और लादी यानी इस गठड़ी के अंदर के कपड़े दिखाई नहीं देते। वजीर को गिरफ्तार करके ये लोग उस जगह से बाहर निकले और चाहते थे कि आगे बढ़ें और इस चौथे वजीर को, जिसको इन्होंने गठड़ी की तरह बांध रखा था, इसे कंधे पर डालकर समुद्र में फेंक दें कि यकायक वजीर ने आवाज देते हुए कहा, ए गाफिलो, अब मेरे ईमान और हिम्मतो इस्तकलाल का कारनामा देखना। मैं घबराने वाला नहीं हूँ, परवरदिगार मेरा निगहबान है। मैं इस वक्त मौत के मुंह में हूँ, मगर अब भी वो मेरी जरूर मदद करेगा। इसकी रहमत से नाउमीद नहीं होना चाहिए। वजीर के ये अल्फाज सुनकर इन लोगों ने कहके लगाए और जहाज की पानी वाली दीवार के करीब तक आ गए और चाहते थे कि वजीर को उठाकर समुद्र में फेंक दे के यकायक इन्हें पीछे से किसी की आवाज आई, हाय हाय तूफान। ये चीखो पुकार सिर्फ एक शख्स की थी, जो बार बार ये पुकार पुकार कर चीख चीख कर कह रहा था, हाय हाय तूफान। ये वही शख्स था जो मल्लाह के भेष में था, यानी सिकंदर आजम। तीनों वजीरों ने देखा कि एक मल्लाह हाय तूफान की चीखें मारता हुआ करीब आ रहा है। तीनों वजीरों ने मल्लाह की तरफ देखा। मल्लाह करीब आ गया और कहने लगा, हुजूर तूफान आ गया, जहाज गर्क हुआ जाता है। तीनों वजीरों ने जहाज की खिड़की से बाहर मुंह निकाला और समुद्र को देखना शुरू कर दिया। वो तीनों तो समुद्र का नजारा करने में मसरूफ हुए। इधर मल्लाह ने निहायत फुर्ती से इस गठड़ी में बंधे हुए वजीर को उठाकर कांधे पर डाला और एक तरफ फौरन छुप कर खड़ा हो गया। वजीरों ने समुद्र को बगौर देखा। जब इन्हें तूफान के आसार नजर न आए तो इन्होंने अपना मुंह खिड़की के बाहर निकाला। अब जो देखते हैं तो मल्लाह भी गायब है और वो चौथा वजीर भी, जिसे इन्होंने गठड़ी की तरह बांध कर रखा था, वो भी गायब है। ये देखकर इन तीनों वजीरों के होशो हवास गुम हो गए। हैरानगी की आलम में हर तरफ नजरें दौड़ाई, लेकिन वो गठड़ी और मल्लाह कहीं नजर न आए। ये देखते ही इन तीनों ने आपस में कहा, अफसोस, शायद हमारी कार्रवाई की किसी को खबर हो गई थी, जरूर किसी को इल्म हुआ होगा। दूसरे ने कहा। फिर पहला वजीर कहने लगा, बेहतर है कि इस जगह से भाग चलें और आज की रात नाकामी बर्दाश्त करके आराम करें। दूसरे ने कहा, हाँ, फिर कभी मौका मिलेगा तो इसे ठिकाने लगाएंगे। चलो, बस देर लगाने से खतरा बढ़ जाएगा। वो तीनों फौरन इस जगह से भाग निकले और अपनी अपनी आराम गाह में जाकर आलमे हैरानी में सो गए। इनके जाते ही वो मल्लाह यानी सिकंदर आजम, इन्होंने इस गठड़ी को इस जगह से निकाला और इसे कांधे से उतार कर जमीन पर रखा, फिर खोलकर वजीर को रिहा किया। वजीर ने हैरत की आलम में पूछा, आप कौन हैं? यह सुनते ही मल्लाह ने अपनी आंख का तिल दिखाया और इशारा किया। यह देखते ही वजीर की जुबान से निकला, कौन? शहनशाह। शहनशाह सिकंदर ने खामोश रहने के लिए इशारा किया। वजीर खामोश हुआ और सिकंदर अपने हमरा वजीर को अपने कमरे में ले आया। दोनों ने कुछ गुफ्तगू करने के बाद आराम किया और सो गए। जबकि फिर तारीकी का दौर खत्म हुआ और सूरज नमूदार हुआ और हर तरफ रोशनी छा गई। सुबह सादक नमूदार हुई। उसी वक्त सुल्तान सिकंदर बेदार हुए। फौरन चौथे वजीर से कहा, जिस वक्त तुमको रात में तुम्हारे दुश्मन उठाकर ले गए थे और समुद्र में फेंकने वाले थे, तुमने इनसे क्या कहा था? वजीर ने कहा, अलीजा, मैंने कहा था कि मैं इस वक्त मौत के मुंह में हूँ, मगर फिर भी मेरा ईमान और हिम्मतो इस्तकलाल मेरी मदद करेंगे। खुदा मेरा निगहबान है, मेरी हिफाजत करने वाला है। बस मैंने यही कहा था कि इतने में हुजूर आप तशरीफ ले आए। सिकंदर यह सुनकर बहुत खुश हुआ और इसे कहा कि इसी वक्त तीनों वजीरों को बुलाओ। वजीर ने दरबान को रवाना किया और पैगाम उन तीनों के पास पहुंचाया और अर्ज की कि हुजूर को शहनशाह याद फरमाते हैं। तीनों वजीरों ने यह सुनकर हैरत से आपस में कहा, रात ही ये वाकया हुआ और सुबह ही शहनशाह सिकंदर ने हमें याद कर लिया। जरूर कोई राज है, खैर मालूम हो जाएगा। चलना चाहिए, फिर जैसा होगा देखा जाएगा। लेकिन पहले मैं इस पैगाम लाने वाले से कुछ पूछ लूं, क्या शहनशाह के पास कोई और भी था? इस पैगाम लाने वाले ने कहा,
جی ہاں، وزیر نے پوچھا تو پیغام لانے والے نے جواب دیا کہ شہنشاہ سکندر کے پاس چوتھے وزیر بیٹھے ہوئے تھے۔ سب نے کچھ سوچا اور پھر بولے، اچھا تم جاؤ اور سکندر شہنشاہ سے کہو کہ ہم ابھی حاضر ہوتے ہیں۔ پیغام لانے والا یہ سن کر چلا گیا اور شہنشاہ سے اسی طرح جا کر کہہ دیا۔ اب ادھر سکندر بادشاہ ان کا انتظار کرنے لگا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ تینوں وزیر سکندر بادشاہ کے کمرہ میں حاضر ہوئے اور آداب بجا لائے۔ سکندر بادشاہ نے نہایت سنجیدگی سے ان تینوں کو سمجھاتے ہوئے کہا، دیکھو رات کا واقعہ مجھے اچھی طرح معلوم ہے، مجھ سے خوف نہ کھاؤ، میں تم سے کچھ نہیں کہتا اور اتنا کہتا ہوں کہ اگر اب کسی وقت بھی وزیر چوتھے پر تم نے حملہ کیا، تم نے اس چوتھے وزیر پر وار کیا، تو اس سے پہلے تم تینوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا جائے گا۔ ہمت، استقلال اور ایمان کا پہلا کرشمہ تم دیکھ چکے ہو کہ چوتھا وزیر موت کے منہ میں جانے سے بچ گیا۔ شاید تم کو معلوم نہیں کہ رات ملاح کی شکل میں خود تھا اور میں وزیر کو بچا کر تمہارے ہاتھوں سے چھڑا لایا۔ وہ تینوں وزیر بہت زیادہ پریشان ہو گئے اور ہوش و حواس تینوں کے گم تھے۔ ایک بولا، لیکن عالی جاں آپ کو ہماری اس ناجائز کارروائی کا کیسے پتا چلا؟ سکندر بادشاہ نے کہا، کوئی ایسی بات نہیں جس کا مجھے علم نہ ہو، جاؤ اب آرام کرو۔ سب خوف زدہ ہو کر اور سکندر بادشاہ کو زمین تک جھک کر سلام کرنے کے بعد اس جگہ سے باہر نکلتے چلے گئے۔ سلطان سکندر اعظم کا عالی شان جہاز سمندر کے دوسرے کناروں کو ڈھونڈتا ہوا برابر راستہ طے کرتا رہا اور بیان کیے ہوئے حالات و واقعات جہاز میں رونما ہوتے رہے۔ اسی طرح 6 ماہ کا پورا عرصہ گزر گیا، لیکن سمندر کا دوسرا ساحل تو کیا اس کے آثار بھی نمودار نہ ہوئے۔ رسد راشن تمام ختم ہو گئی، یعنی کھانے پینے کا سامان۔ پھر سکندر اپنی 3 لاکھ فوج کے ساتھ بھوک کی شدت سے حیران و پریشان موت کا سامنا کرنے لگا۔ تمام فوج اور لشکر، ملاح اور منتظمین وغیرہ نے دن بھر فاقہ کیا اور اس خوفناک مصیبت سے گھبرا کر خدا سے دعائیں مانگنے لگے کہ اے اللہ، کیسا برا وقت ہم پر آن پڑا ہے کہ چاروں طرف پانی اور آسمان کے سوا کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ ملاح بھوک سے مرنے لگے ہیں۔ دوسرا دن بھی صاف گزر گیا، جہاز میں ایک دانہ بھی باقی نہ بچا تھا۔ بہت سے لوگ سمندر کا پانی پی پی کر پیٹ بھر رہے تھے، مگر آخر کب تک پیٹ بھرتے؟ آخر ملاحوں نے خود میں جہاز چلانے کا دم نہ پا کر جہاز کو وہیں روک دیا اور لنگر ڈال دیے۔ سکندر بادشاہ کی پریشانی انتہا کو پہنچی اور وہ گھبرا کر خدا سے رو رو کر دعائیں مانگنے لگا۔ تینوں وزیروں نے کہا، اے شہنشاہ، ہم اسی روز مصیبت سے خبردار ہو گئے تھے اور آپ کو مشورہ دیا تھا، مگر اس چوتھے نالائق وزیر نے خود کو اور آپ کو اور ہم سب کو مار ڈالنے کی چال چلی۔ عالی جاں، ہمیں بات کرنے کی بھی طاقت نہیں۔ وزیروں نے یہ کہا اور سکندر بادشاہ نے چوتھے وزیر سے کہا، افسوس، اگر میں تیری چالوں سے پہلے خبردار ہوتا تو ہرگز یہاں تک نہ آتا اور میری فوج کب کی آج اپنے ملک میں مصروف آرام ہوتی۔ بول او نالائق، اب کہاں ہے وہ ایمان، استقلال و ہمت؟ عقل مند چوتھے وزیر نے مسکرا کر کہا، عالی جاں، ایمان، استقلال، ہمت، یہ میری 3 باتیں آپ کو شان پروردگار دکھا کر رہیں گی۔ ہمارے لشکر میں سے ابھی 1 گھنٹہ تک کوئی نہیں مر سکتا۔ 1 گھنٹے میں پروردگار ہماری ضرور مدد کرے گا۔ سکندر نے کہا، بے وقوف، اب بھی وہی باتیں کیے جاتا ہے۔ وزیر نے کہا، عالی جاں، یہ میں باتیں اپنی آخری سانس تک کیے جاؤں گا۔ سکندر اعظم نے یہ سن کر کہا، لیکن میرے سامنے سے دور ہو جا، یہاں بھوک کی پریشانی بولنے کے لیے بھی روک رہی ہے۔ افسوس، اب کیا ہوگا؟ 1 گھنٹے میں ہماری موت یقینی ہے۔ وزیر نے کہا، عالی جاں، خدا کی رحمت ایک لہجے میں نمودار ہو جاتی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس مصیبت میں خدا پر بھروسہ نہ رکھنے والے تمام فوجی لوگ گھبرا رہے ہیں، مگر مجھے بالکل فکر نہیں ہے۔ آخر آپ صاحبان کے ساتھ میں بھی مرنے والا ہوں۔ یکا یک سکندر بادشاہ نے چلا کر کہا، آج مجھے معلوم ہوا ہے کہ تیرا ایمان جھوٹا ہے اور ہمت و استقلال ایک دھوکہ ہے۔ سکندر بادشاہ نے اتنا ہی کہا تھا کہ یکا یک سمندر سے ایک خوفناک آواز آئی، جس کے جملے یہ تھے، ایمان، ہمت، استقلال اور اس کا عامل سچا ہے۔ یہ الفاظ کسی نے انسان کی زبان میں سمندر میں سے کہے، جس کو سن کر سکندر بادشاہ کے ہوش اڑ گئے اور اس نے فوراً جہاز کی کھڑکی سے سر باہر نکالا۔ سر باہر نکال کر دیکھا تو سکندر سراپا حیرت بن گیا۔ اس نے دیکھا کہ مچھلی سمندر سے اپنا سر باہر نکالے ہوئے انسانی زبان میں گفتگو کرتی ہے۔ اس مچھلی کا سر اتنا بڑا تھا کہ سکندر کی عالی شان جہاز کی اس کے سامنے کوئی وقت ہی نہ تھی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ سمندر میں کئی میل تک یہ ایک پہاڑ ہے جو دلوں پر خوف و ہراس برساتا ہے۔ سکندر نے مچھلی کی زبان سے جب یہ الفاظ سنے تو اس نے سوچا کہ یہ ضرور کوئی قدرت کا بھید ہے۔ مچھلی سے میں جو کچھ کہوں گا یہ اس کا جواب دے گی۔ یہ سوچ کر بادشاہ نے
مچھلی سے کہا کیا تو میری ہمدرد ہے؟ مچھلی کے منہ سے آواز نکلی ہاں سکندر تیرا وزیر سچا ہے، قدرت کے راز پہچاننے کے لیے اور اپنے مقصد میں کامیاب ہونے کے لیے ہمت و استقلال اور ایمان کی ضرورت ہے، مجھے خدا نے تیری مدد کے لیے یہاں بھیجا ہے۔ سکندر بادشاہ نے یہ سن کر کہا تو مجھے بتا کہ سمندر کا دوسرا کنارہ کہاں ہے؟ مچھلی کے منہ سے آواز نکلی اے سکندر یہ معلوم کرنا ممکن نہیں، سمندر، زمین و آسمان یہ قدرت کے تین زبردست پر اسرار راز ہیں، ان تینوں کا پتہ لگانا سخت مشکل ہے اور قطعی ناممکن ہے۔ سمندر کا دوسرا کنارہ تو کیا معلوم کر سکتا ہے؟ سمندر کا دوسرا کنارہ تو کیا معلوم کر سکتا ہے؟ تیرا جہاز 6 مہینے تک میری پشت پر چلا ہے اور آج میرے سر تک آیا ہے۔ جب تیرے جہاز سے میرے سر کو تکلیف پہنچی تو میں نے اپنا سر باہر نکالا۔ میں تیری نظر میں کتنی بڑی مچھلی ہوں تو اس کا حساب نہیں لگا سکتا، بس یہی حساب ہے کہ یہاں پر میرا سر ہے اور پیچھے جہاں سے تو چلا تھا وہاں میری دم تھی، اور پھر بھی میں کہتی ہوں کہ میرا قد بہت چھوٹا ہے۔ یہ سمندر ہے، اس سمندر میں مجھ سے 4 اور 5 گنا بڑی مچھلیاں پڑی ہیں، بھلا تو سمندر کا کنارہ کس طرح معلوم کر سکتا ہے؟ سکندر نے جب یہ سنا تو اس کے ہوش اڑ گئے، خدا کی قدرت کا دل و جان سے عاشق ہوا اور کبھی ایسا ارادہ نہ کرنے کی قسم کھائی کہ اب کبھی یہ ارادہ نہیں کروں گا کہ سمندر کا دوسرا کنارہ معلوم کروں یا پھر قدرت کے کسی بھی پر اسرار راز کو جاننے کی طرف سوچ بھی سکوں۔ پھر مچھلی سے کہا اے مچھلی تو اب میں کیا کروں؟ کوئی ایسی ترکیب بتا کہ میں آنن فانن میں اپنے ملک میں واپس پہنچ جاؤں یا میری فوج کو اتنا کھانا دے کہ اس کا پیٹ بھر سکے۔ میں 6 مہینے تک کا انتظام کر کے آیا تھا، وہ کھانا سب ختم ہو گیا اور میری فوج بھوکی مر رہی ہے۔ مچھلی کے منہ سے آواز نکلی اچھا اے سکندر اب میں پلٹا مارتی ہوں، یعنی میں اپنا سر وہاں لے جاتی ہوں جہاں میری دم ہے اور جہاں سے تو 6 مہینے ہوئے چلا تھا، اور اپنی دم میں پہنچاتی ہوں۔ اپنی سب فوج کو حکم دے کہ جہاز کو اچھی طرح پکڑ لے اور اپنی اپنی آنکھیں بند کر لیں، ورنہ ہوا کے تیز جھونکے ان کی آنکھیں پھوڑ دیں گے۔ سکندر نے خدا کا شکر ادا کیا اور اپنی سب فوج کو آنکھیں بند کرنے کا حکم دیا۔ سب نے تعمیر کی اور مچھلی نے یکا یک ایک زور کے ساتھ پلٹا مارا۔ جہاز میں زبردست زلزلہ آیا جو آدھے گھنٹے تک جاری رہا۔ نصف گھنٹے کے بعد جو سب نے آنکھیں کھولی تو سمندر کا وہی ساحل تھا جہاں سے سکندر بادشاہ 6 مہینے پہلے چلا تھا۔ سب کے سب خدا کی شان پر نثار ہوئے اور دل و جان سے معتقد ہوئے۔ جہاز کے لنگر پھوڑے گئے اور سب بھوکے پیاسے جہاز سے اترے اور ساحل پر جمع ہو گئے۔ سکندر بادشاہ باخیریت تمام فوج کے اپنے ملک میں داخل ہوا اور دوسرے روز دربار لگایا اور دربار میں چوتھے وزیر کو بے انتہا انعام و کرام سے نوازا اور ان تینوں وزیروں کو سزا دینا چاہتا تھا، لیکن چوتھے وزیر نے کہا کہ حضور یہ لوگ غلط فہمی میں مبتلا تھے، ان کا قصور معاف کیا جائے۔